बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू जमात चहारम और हमारा आज का सबक है सरजमीन वतन, जो एक नज़्म है और नज़्म है इसका नंबर है 17। हमने इसको आज पहले हिस्से में मुकम्मल करना है, यानी सबक नंबर 17.1। आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम पे निगाह डालते हैं। मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कर सकें, अलामत फ़ाइल ने और अलामत मफ़ूल को का सही इस्तेमाल कर सकें। हमारे सबक का इस्लामी पहलू, सबसे पहले उस पर बात करेंगे और फिर देखेंगे कि इन हासिलात ताल्लुम के साथ आज हमने कौन सी सरगर्मियाँ करनी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम बनी इसराइल को अपनी मकबूजा सरजमीन में दाखिल होने और काबिज़ ज़ालिमों से अपना वतन आज़ाद करवाने का हुक्म देते हुए फरमाते हैं, ए मेरी कौम, यानी उनकी कौन सी कौम? बनी इसराइल, मुल्क शाम या बैतुल मुक़द्दस की इस मुक़द्दस सरजमीन में दाखिल हो जाओ जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दी है, और अपनी पुश्त पर पीछे ना पलटना, वरना तुम नुकसान उठाने वाले बनकर पलटोगे। सूरह माइदा की ये आयत है जिसका आपको तर्जुमा बताया गया है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम के लिए जिस वक्त वो अपने मकबूजा इलाके जिस पे उनके जो दुश्मन थे उन्होंने कब्ज़ा कर रखा था, जब उनसे वो वापस लिया गया इलाका जो यहाँ पर मुल्क शाम या बैतुल मुक़द्दस बताया जाता है, उसकी सरजमीन पे वापस जाओ तो कभी भी वापस ना पलटना, यानी दुश्मन के गलबे से परेशान ना हो जाना, उसकी ताकत से डर कर खौफ खाकर पीछे ना हट जाना। ऐसा ना हो कि तुम पीछे पलटो और तुम नुकसान उठाने वाले बन जाओ। और आप जानते हैं ना, यही जहाद है कि अपनी सरजमीन को, अपनी ज़मीन को अपने दुश्मनों से महफूज रखना, अपने दीन को दुश्मनों से महफूज रखना। और इसके लिए अगर आपकी जान भी जाती, सबसे कीमती तो जान है ना, माल और बाकी चीज़ें तो उसके बाद की हैसियत रखती हैं, तो आपको उसकी भी कुर्बानी देनी पड़े तो उससे दरेक नहीं करना। दोहराई की ज़ैल में आप एक छोटी सी हम सरगर्मी करेंगे। एक तो ये आप बताएंगे कि इस्म मार्फ और इस्म नकरा क्या होते हैं, आपने इसकी तारीफ़ बतानी है। और दूसरे आपने क्या करना है कि वीडियो को रोक कर जमात में तलाश करें, हर बच्चा एक एक इस्म नकरा की मिसाल दे और एक इस्म मार्फा की। जैसे मैं मिसाल आपको दे देती हूँ, आप खड़े होंगे तो आप बताएंगे कि मैं अहमद हूँ, इसमें अहमद जो है, आप जो है वो इस्म मार्फा है। और अगर आप कहेंगे कि वो मेरा दोस्त है, तो चूंकि वो कोई भी हो सकता है तो वो इस्म नकरा होगा। हर बच्चे ने इस तरह से मुख्तलिफ मिसालें तलाश करनी है, अपने इर्द गिर्द से, अपने कमरा जमात से या अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी से। और हर बच्चे ने एक इस्म मार्फा और एक इस्म नकरा की मिसाल देनी है, और उसके बाद हमने अपने आज के सबक को शुरू करना है। जी, आपने दोहराई की, सब बच्चों ने बताया, शाबाश, बहुत खूब। कुछ और सरगर्मियां जो हम पढ़ने से पहले करेंगे ताकि आपको अंदाजा हो कि हमने आज क्या काम करना है। अच्छा जी, कुछ जुमले लिखे हुए हैं। सबसे पहला जुमला है, जरा सा मुश्किल काम देखकर तुम्हारे हाथ पांव फूल जाते हैं। मिठाई को देखते ही मेरे मुंह में पानी आ गया। और अकबर ने हाथ पांव तो बहुत मारे लेकिन कारोबार चल नहीं सका। अपनी बातों से नहीं, अपनी मेहनत से दूसरों को मात दो। आपको क्या लग रहा है, इन जुमलों में कोई ऐसी चीज है जो हमारी आम बोलचाल से हटकर हो या मुख्तलिफ हो? आपने क्या काम करना है, एक तो ऐसी, अगर आपको ऐसा महसूस होता है कि हर जुमले में कोई ऐसा लफ्ज़ है या अल्फाज का एक मजमूआ है जो हमारी आम बोलचाल में उतना ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता, या अगर वो यहाँ पर लिखा गया है तो उसका वो मानी नहीं है जो हकीकत में उन लफ्ज़ों का मानी होता है, बल्कि वो किसी और माना में इस्तेमाल हो रहा है, तो आपने उनको तलाश करना है। फिर गौर कीजिए कि उनको हम क्या कहेंगे, वो क्या है, उर्दू की ज़बान शनासी में हम उसको क्या कहते हैं। आपने इन जुमलों को पढ़ के अपनी मौलिमा को ये बताना है। और इसके साथ ही साथ कुछ जुमले और हैं आपके लिए, जैसे बच्चे ने भागकर बिल्ली को पकड़ा। बच्चे ने भागकर बिल्ली को पकड़ा। उस्ताद ने बच्चों को पढ़ाया। नाइल ने अपना काम कर लिया है। दादा जान को पानी दो। इन जुमलों में भी हमारे हासिल ताल्लुम से मुतल्लिक एक चीज़ पोशीदा है, आपने गौर करना है। और मैं आपको ये बताती चलूँ कि इस सरगर्मी में और इससे पहले वाली सरगर्मी में कोई चीज़ भी नई नहीं है, हम पढ़ चुके हैं। अंदाज मुख्तलिफ है आपसे पूछने का या आपसे काम करवाने के लिए, जो अंदाज है वो एक मुख्तलिफ है। तो आपने वीडियो को रोकना है और इन दोनों सरगर्मियों को करना है। जी, तो आप में से किस किस बच्चे ने सही पहचाना कि हमने इन दोनों सरगर्मियों में क्या क्या तलाश करना था?
ٹھیک ہے، میں آپ کے لیے بتا دیتی ہوں کہ آج آپ نے محاوروں کو جملوں میں استعمال کرنا ہے جو ہماری پہلی سرگرمی تھی، ٹھیک ہے، جیسے ہاتھ پاؤں مارنا، اس میں محاورے تھے نا، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ علامت فعل نے اور علامت مفعول کو کا درست استعمال کرنا ہے جو ہم نے دوسری سرگرمی میں مختلف جملوں میں رکھا تھا، اور آپ نے یقیناً بتایا ہوگا کہ علامت فاعل کہاں استعمال ہوتی ہے اور علامت مفعول کو کہاں استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ ہم ان کو اپنے پہلے اسباق میں پڑھ چکے ہیں۔ کہاں کہاں پڑھا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ آپ نے علامت فاعل اور علامت مفعول کا استعمال اپنی درسی کتاب کے 7ویں سبق کے دوسرے لیکچر میں سیکھا ہے، وہاں پہ ہم نے مختلف سرگرمیاں کی تھی، اس کو آپ نے تفصیل سے پڑھا تھا مشق میں، اور ورک شیٹ بھی اس کی تھی، تو آپ کو یقیناً یہ یاد ہوگا۔ اس کے بعد کے اسباق میں بھی ہم نے اس پہ کام کیا، لیکن پہلی دفعہ آپ نے اس کو 7ویں سبق میں پڑھا۔ اسی طرح محاورات کا استعمال ہماری مشق کی ذیل میں اس طرح سے دیا گیا جو سبق نمبر 8 میں شامل ہے، اور ہم نے اس کو 8ویں سبق کے دوسرے لیکچر میں پڑھا تھا، سیکھا تھا۔ اسی کی مثال اب آپ سے قبل از پڑھائی کی ایک سرگرمی میں آپ کو دی گئی یا آپ سے پوچھا گیا۔ جن بچوں نے ان چیزوں کو غور سے سیکھا ہے، سمجھا ہے، ان کے لیے تو یہ چیزیں آسان ہیں۔ جنہوں نے کسی وجہ سے نہیں جو سیکھ سکے، وہ ان ویڈیوز کو دوبارہ دیکھ کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ہم جلدی سے انہی باتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے ایک انفرادی سرگرمی کریں گے۔ اساتذہ طلبہ کو 5 محاورے لکھوائیں اور طلبہ ان سے جملے بنا کر دکھائیں۔ اب آپ کی معلمہ یا آپ کے معلم کوئی سے بھی 5 محاورے آپ کو لکھوائیں گے اور آپ نے ان سے جملہ سازی کرنی ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اپنے ملک کا نام آپ کیسے روشن کر سکتے ہیں 3 جملوں میں آپ نے بتانا ہے اور زبانی بتانا ہے۔ تو طریقہ کیا ہوگا اس سرگرمی کو کرنے کا؟ آپ ویڈیو کو روکیں گے اور پھر یہ سرگرمی کریں گے۔ انفرادی سرگرمی کے بعد آپ سب جانتے ہیں ہم آپ کو گروہ کی صورت میں یا جوڑوں کی صورت میں کام کرواتے ہیں۔ اس کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ آپ کو دوسروں کے ساتھ مل کر کام کرنا ہے۔ آپ کو یہ پتا ہو کہ اگر آپ کے گروہ میں کوئی ایک لیڈر بنایا جاتا ہے تو اس کی کیا ذمہ داری ہے، اور آپ کی کیا ذمہ داری ہے کہ آپ اس کی بات کس طرح سنیں اور مانیں۔ کام یہ ہے جی، اساتذہ آپ کے 5 گروہ بنائیں گے پوری جماعت کے، اور ان کے درمیان سرگرمی نمبر 1 کا مقابلہ کروائیں گے، یعنی جو آپ نے محاورات لکھے ہیں ان محاورات پر آپ نے جو جملہ سازی کی ہے، جو گروہ سب سے اچھے جملے بنائے گا، جس گروہ کے جملے سب سے اچھے ہوں گے، ان میں مقابلہ ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ اور دوسرا آپ نے کام کرنا ہے پاکستانی جھنڈا اور نقشہ کاپی پر بنانا ہے۔ ہوتا ہے نا ہر گروہ میں کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کی ڈرائنگ بہت اچھی ہوتی ہے، خاکہ نویسی جو ہے، خاکہ نگاری جو ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے، تو آپ نے یہ کام کرنا ہے، ویڈیو کو روکنا ہے اور گروہ کی صورت میں کرنا ہے۔ یہ سرگرمی بھی آپ کی مکمل ہوئی۔ ہماری مشق میں ان حاصلات تعلم سے متعلق سوال نمبر 7، درج ذیل محاوروں کو جملوں میں استعمال کریں۔ آپے سے باہر ہونا، آٹے میں نمک، آنکھیں پھیرنا، بال کی کھال اتارنا اور پھولے نہ سمانا۔ اور سوال نمبر 9، درج ذیل تصاویر کی مدد سے ایسے جملے لکھیں جن میں علامت فاعل نے اور علامت مفعول کو کا استعمال ہو۔ تصویریں آپ کو دی گئی ہیں، آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ نے اور کو کا استعمال کس وقت کیا جاتا ہے، علامت فاعل کے لیے کیا ہونا ضروری ہے، اور علامت مفعول کو کس صورت میں استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ یہ جملہ سازی کریں گے ابھی جماعت میں۔ ورک شیٹ آپ گھر سے کر کے لائیں گے جس میں آپ نے علامت فاعل اور علامت مفعول کو استعمال کرتے ہوئے 5 جملے لکھنے ہیں، اور کچھ مزید محاورات دیے گئے جن سے آپ نے جملہ سازی کرنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے یہی علامت فاعل اور علامت مفعول کا جو کام آپ نے ورک شیٹ میں کیا ہے، اسی کو بس آپ رہنے دیجیے گا، کاپی پہ نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اور بچوں کے رسائل یا اخبارات میں سے مختلف ملی نغمے پڑھیں، اور جو آپ کو سب سے زیادہ پسند آئے اس کے صرف 3 اشعار اپنی اردو کی کاپی میں لکھ کر لائیں۔ یہ آپ کا گھر کا کام ہوگا۔ آج کا سبق بس یہیں تک، کل انشاءاللہ ہم اس نظم کو اگلے حصے میں پڑھیں گے، اس کی بلند خوانی کریں گے۔ اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔